अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राजा पाकिस्तानी और आप देख रहे हैं आम टीवी। इस वक्त जब ये वीडियो बन रही है, इलेक्शंस अपने इख्तिताम को पहुंच रहे हैं। 5 बजे का टाइम है, तकरीबन पोलिंग कंप्लीट हो गई है। दोस्तों, कल बलूचिस्तान में किला सैफुल्ला और एक और दो मकामात पर धमाके हुए और उन धमाकों के नतीजे में 28 पाकिस्तानी शहीद हो चुके हैं और बहुत से जख्मी भी हुए हैं। जो शहीद हो गए, अल्लाह ताला उनकी मगफरत फरमाए। और ये बहुत बड़ा नुकसान है। दहशतगर्दी हमारा मुकद्दर क्यों है? क्या ये दहशतगर्दी बैरूनी कुव्वतें कर रही हैं या हम अंदरूनी तौर पर भी अदम बर्दाश्त का शिकार हैं? हम अपने किसी आपोनेंट को, हम अपने किसी इंतखाबी या इलेक्शन में जो मुखालफिन हैं हमारे, उनको हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम मरने मारने पे तैयार हो जाते हैं। हमारे यहाँ अदम बर्दाश्त वाकयातन बढ़ चुकी है और अब हम कुछ भी, जरा सी भी बात, छोटी सी बात, आम नोयत की बात के ऊपर भी भड़क उठते हैं और उसके बाद हमारा जो रिएक्शन होता है वो बड़ा खौफनाक होता है। तो अल्लाह ताला इस मुल्क को पुरअमन रखे। आज के इलेक्शन बहुत नॉर्मल हुए, कोई बड़ा वाक़या नहीं हुआ। तकलीफ दे जो बात हुई वो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से मोबाइल्स के सिग्नल्स बंद करना है। मोबाइल्स के सिग्नल्स को बंद करके सिक्योरिटी के नाम पर हमने धांधली का प्रोग्राम बनाया। आज मोबाइल सर्विस जो है वो जितनी ज़्यादा ज़रूरत थी, जितनी ज़्यादा अहम थी, जितनी ज़्यादा इसकी इम्पोर्टेंस आज थी, जितनी ज़्यादा ये आज चाहिए थी, इतनी शायद नॉर्मल डेज में नहीं चाहिए। लोगों को इलेक्शन कमीशन ने एक नंबर जारी किया, जिस नंबर पर आप मैसेज करके अपना पोलिंग स्टेशन और अपने वोट से मुतल्लक तमाम मालूमात ले सकते हैं। 8300। लोग आज उसको भी एक्सेस नहीं कर पाए और वो सारी की सारी जो फैसिलिटी थी वो बेकार साबित हुई। पोलिंग के पूरे प्रोसेस के दौरान मोबाइल फोन्स के सिग्नल बंद रहे और जो उम्मीदवार थे वो अपनी टीम को इंफॉर्मेशन ना भेज सके, गाइडलाइन नहीं दे सके, रहनुमाई नहीं दे सके। पैगाम रसानी करनी है, कोई तरीकाकार समझना है, किसी की मदद करनी है, किसी की रहनुमाई करनी है, वो सारा प्रोसेस जो है वो नहीं हो सका। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन मोहतरम बिलावल भुट्टो साहब ने सबसे पहले निशानदही भी की और इसका एहतजाज भी किया कि इसको फौरन खोला जाए और ये बंदिश जो है ये ख़त्म की जाए। इसके अलावा बाकी तमाम पार्टियों ने भी इसके ऊपर एहतजाज किया और जो आज़ाद उम्मीदवारान थे उन्होंने भी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा शोर मचाया, लेकिन PMLN की तरफ से कोई एहतजाजी कॉल जो है वो नहीं मौसूल हुई। उस पर उन्होंने कोई रद्द अमल नहीं दिया और सब अच्छा की रिपोर्टें उन्होंने दी। वोट का नतीजा जो कुछ भी हो, लेकिन वोट मुनसिफाना होना चाहिए। 60 से 70 अरब रुपया खर्च करने के बाद क्या आप इस तरह के धांधली ज़दा इलेक्शंस कराएंगे? हमें इलेक्शंस को समझना है, हमें इलेक्शंस को अहमियत देनी है, हमें इलेक्शंस की अहमियत से वाकिफ होना है। क्या बात है कि आज पाकिस्तानी कौम जिस बड़ी तादाद में वोट डालने के लिए निकली है, हमारी जो हुकूमत है वो उसी सतह पर खड़ी है जिस तरह से वो 1960 में खड़ी। कोई बड़ी तब्दीली नहीं आई, कोई फर्क नहीं पड़ा इनकी सोच में। आज ये बात अयां हो गई है कि हमारी जो हुकूमत है उसके दिमाग में कोई तब्दीली नहीं आने वाली, उसका सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हो सकता। दुनिया जितनी मर्जी तरक्की कर जाए, इनके दिमागों में जो भूसा भरा हुआ है वो कैसे निकलेगा? इस निज़ाम को तब्दील करना पड़े, इसमें बेहतरी लानी पड़ेगी और वो वही हुक्मरान कर सकता है जो इनका परवरदा ना हो, जो सिस्टम की जमात ना हो, जो स्टेटस को तोड़ना चाहे, वही बेहतरी ला। क्योंकि स्टेटस को की जितनी भी जमातें हैं वो कोई बड़ी तब्दीली नहीं ला। लिहाजा ये जितनी भी, अगर आज की तमाम एक्टिविटी पे आप गौर करें, लोगों की ट्रांसपोर्टेशन, लोग आज भी वक्त पर नहीं पहुंच सके। बहुत सी जगहों पे पोलिंग जो है वो टाइम पे नहीं हुई, बल्कि आधा दिन गुजरने के बाद भी शुरू नहीं हो सकी। कहीं पोलिंग एजेंट नहीं पहुंचे, कहीं सामान नहीं पहुंचा, कहीं पे पुलिस नहीं पहुंची, कहीं पे और मामलात हुए। तो किसी न किसी वजह से बहुत सारे मकामात पर पोलिंग शुरू नहीं हो सकी। अखराजात कितने ज्यादा हुए, कितनी ज्यादा
میس لیول پر یہ ٹرانسپورٹیشن ہوئی ہے، کتنے اس ٹرانسپورٹیشن کے اوپر اخراجات آئے، بیلٹ پیپر کے اوپر کتنے زیادہ اخراجات آئے، ان ڈبوں کے اوپر کتنے زیادہ اخراجات آئے، ڈبوں کو لاک کرنے کے لیے جو وہ رسیاں باندھی گئیں وہ ان کے اوپر کتنا خرچہ آیا، چھپائی کے اوپر کتنا خرچہ آیا، ان ساری چیزوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جانے کے لیے ڈپلائی کرنے پہ کتنا خرچہ آیا، لوگوں کے اوپر کتنا خرچہ آیا، کراچی کے اندر ہسپتالوں سے عملہ بلا لیا گیا۔ یہ ہے وہ انتظامات جو ہم پچھلے 70 72 76 سال سے کرتے چلے آ رہے ہیں، اور بار بار کی ہماری یہ پریکٹس ہے۔ ہم اسی طرح کے اربوں روپے کے اخراجات کرتے ہیں اور اس کے نتیجے میں ایک ڈمی حکومت چن لیتے ہیں۔ یہ سارے اخراجات جو ہیں وہ ہم بچا سکتے ہیں اگر ہم ڈیجیٹل الیکشنز کی طرف جائیں۔ عام انسان پارٹی ملک کی پہلی پولیٹیکل پارٹی ہے جو الیکشنز کو ڈیجیٹل کرنا چاہتی، جو یہ چاہتی ہے کہ ہم یہ سارے جو انتظامات ہیں، دھاندلی زدہ پروگرام، اس کو ختم کر کے ہم ڈیجیٹل الیکشن کی طرف جائیں۔ ڈیجیٹل الیکشن کیا ہیں؟ ایک موبائل ایپلیکیشن کی مدد سے اپنا ووٹ کاسٹ کر لیں، جیسے ہم اپنی اماؤنٹ ٹرانسفر کر سکتے ہیں ایک بینک سے دوسرے بینک، ایک بندے سے دوسرے بندے، یا ایک اکاؤنٹ سے دوسرے اکاؤنٹ میں بھیج سکتے ہیں، بالکل اسی طرح سے بہت آسان ہے۔ ہم اپنے موبائل فون کے ذریعے بڑے آرام سے ڈیجیٹلی اپنا ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں۔ کوئی انتظام نہیں کرنا، کوئی خرچہ نہیں کرنا، کوئی بیلٹ پیپر نہیں چھپوانے، کوئی ٹرانسپورٹیشن نہیں دینی، کوئی عملہ تعینات نہیں کرنا، کوئی مانیٹرنگ نہیں کرنی، کچھ نہیں کرنا۔ سمپل انٹرنیٹ کنیکشن بحال رکھنا ہے اور لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنا ووٹ دیں، اور اس کو سیف اینڈ سیکیور بنانا ہے۔ تو اتنا سا کام جو ہے وہ ہم نہیں کر پا رہے، اس کی بجائے ہم نے 60 سے 70 ارب روپیہ میرے اور آپ جیسے عام انسانوں کے خون پسینے کی کمائی وہ ہم نے جھونک دی، اور اس کے بعد قوم کو خدا نہ خواستہ جعلی لیڈرشپ ملے، غلط حکمران ملیں، ووٹ چوری ہو جائے، مینڈیٹ چوری ہو جائے، دھاندلی ہو جائے، جس کے سارے دروازے کھلے ہوئے، تو مجھے اور آپ کو کیا ملا؟ دھوکہ، فراڈ۔ ہمیں اس فراڈ سے بچنے کے لیے ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ ہم ڈیجیٹل الیکشنز کی طرف جائیں۔ عام انسان پارٹی انشاءاللہ اگلے 5 سالوں میں اس کے اوپر کام کرے گی، اویئرنس دے گی لوگوں کو، سسٹم کو، آپ سب کو اس کا ساتھ دینا، اور اگر آپ ساتھ دیں گے تو ہمیں پورا یقین ہے کہ اگلے الیکشن جو ہیں وہ ڈیجیٹل الیکشن ہوں گے، اور ڈیجیٹل الیکشن میں اور آپ ہم سب الیکشن لڑ سکیں گے، کیونکہ خرچے ختم ہو جائیں گے۔ یہ جو امیر اور غریب کی سیاست میں فرق رکھ دیا گیا ہے، عام انسان اور خاص انسان الگ الگ کر دیے گئے ہیں، اس کو ختم کرنے کے لیے صرف ایک ہی علاج ہے، ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ہے ڈیجیٹل الیکشن۔ آئیے ہم سب مل کر پاکستان کو ڈیجیٹل پاکستان بنانے کے لیے اور ان دھاندلی زدہ الیکشنز کو ڈیجیٹل الیکشنز میں، صاف اور شفاف الیکشنز میں کنورٹ کرنے کے لیے کوشش کریں۔ اپنا سارے پاکستان کا اور تمام انسانوں کا خیال رکھیے گا۔ راجہ پاکستانی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔